औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहल खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और तमाम अहले इस्लाम को हर किस्म की आफ़ात व बलियात से महफूज फरमाए। गुज़िश्ता लेक्चर में बेटे हम लोगों ने सबक चुगलखोर के मुसन्निफ़ शफ़ी अकील का तारुफ़ और इसी तरह सबक के पहले सफ़ा की रीडिंग की थी। आइए वहीं से रीडिंग का सिलसिला शुरू करते हैं जहाँ से मुनक़ता किया था। जी बेटे, सबक के अगले हिस्से की रीडिंग से कबल बेटे आप लोगों के सामने गुज़िश्ता कुछ सबक का खुलासा ज़िक्र करता चलूँ जितना हम लोगों ने पढ़ लिया था, ताकि आप लोगों को कहानी के साथ मुनासबत हो सके। तो बेटे हम लोगों ने इब्तिदा के अंदर पढ़ा था, मुसन्निफ़ के बकौल मुसन्निफ़ ने जो लोक कहानी की तारीफ़ की थी उसके मुतल्लिक़ पढ़ा था हम लोगों ने कि लोक कहानी या लोक दास्तानें किसी मुआशरे या किसी ज़ुबान का कीमती सरमाया होती हैं। इन कहानियों का बताया गया था कि मुसन्निफ़ का किसी को अता पता नहीं होता। ये कहानियाँ सीना बसीना एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल होती रहती हैं। ठीक है जी, तो ये मुख्तसर सा इसका तारीफ़ बयान की गई थी। और इसी तरह इसके बाद बेटे स्टोरी शुरू की गई थी। मुसन्निफ़ ने जो शफ़ी कील ने स्टोरी शुरू की थी वो बता रहे थे कि पुराने वक्तों की बात है कि एक किसी गांव के अंदर एक चुगलखोर रहता था। उसको बहुत ज़्यादा चुगलियाँ खाने की आदत थी। ठीक है, लेकिन वो अपनी इस आदत को छोड़ भी नहीं सकता था और पूरे मुआशरे के अंदर, पूरे गांव के अंदर वो अपनी इस आदत की वजह से बदनाम भी हो चुका था और उसको मुलाजमत से भी इस वजह से हाथ धोना पड़ चुके थे। तो अब उसके पास उसको कोई बंदा मुलाजमत पर ना रखता था, इस कदर वो बदनाम हो चुका था देहात के अंदर। तो जब उसने सोचो विचार किया कि अब कोई मुलाजमत के पर मुझे तो रखता नहीं है, ठीक है, तो जो जमा पूंजी है ऐसा ना हो कि वो भी ख़त्म हो जाए और मुलाजम फाकों तक जो है वो नौबत ना कहीं पहुंच जाए। तो उसने ये प्लान किया, उसने ये सोचा कि क्यों ना इस गांव को छोड़कर किसी और जगह पर जाकर किस्मत आजमानी चाहिए। ठीक है जी, तो इस सफ़े के आखिर पर जो लाइन लिखी है वो यही बात लिखी है। सेकंड लास्ट लाइन में देखिए, आखिर जब वो मुसलसल नाकामियों से तंग आ गया और नौबत वाकई फाको तक आन पहुंची, तो उसने दिल में सोचा इस गांव को छोड़ देना चाहिए और कहीं और चलकर किस्मत आजमानी चाहिए। चुनाचे कहते हैं जी उसने थोड़ा सा बहुत ज़रूरी सामान लिया। चुनाचे उसने थोड़ा बहुत ज़रूरी सामान लिया और गांव छोड़कर सफ़र पर रवाना हो गया, ताकि किसी दूसरे गांव या शहर में जाकर मेहनत मजदूरी करे। चलते चलाते वो एक और गांव में जा पहुंचा। यह गांव उसके लिए नया था और उसे वहां कोई नहीं जानता था, इसलिए उसे उम्मीद थी कि यहाँ नौकरी मिल जाएगी। लिहाजा वो एक किसान के पास गया और उससे कहा, मुझे आप अपनी मुलाजमत में रख लें। किसान ने उससे दरियाफ्त किया, तुम क्या काम कर सकते हो? चुगलखोर ने जवाब दिया, मुझे खेती बाड़ी का सारा काम आता है, ये काम मैं अच्छी तरह कर सकता हूँ। यहाँ तक बेटे हम लोगों ने सबक की रीडिंग कर ली थी। आगे देखिए, इत्तेफाक की बात यह है कि वो किसान अकेला था और खेतों के कामकाज में उसका हाथ बटाने वाला कोई ना था। उसे एक मुलाजमत की ज़रूरत भी थी उसे एक मुलाजिम की ज़रूरत भी थी, इसलिए उसने सोचा चलो इसे ही मुलाजिम रख लेता हूँ। ये भी ज़रूरतमंद है और मेरा भी काम हल्का हो जाएगा। यही सोचकर उसने चुगलखोर से पूछा, अगर मैं तुम्हें अपने पास मुलाजिम रख लूँ तो तुम क्या तनख्वाह लोगे? ठीक है जी, इस पर चुगलखोर ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, कुछ नहीं, मेरी कोई तनख्वाह नहीं है। किसान को इसकी बात सुनकर बड़ा ताज्जुब हुआ। क्यों तो ताज्जुब हुआ? इसलिए ताज्जुब हुआ कि काम करेगा और तनख्वाह नहीं लेगा। भला ये क्यों कर हो सकता है? ये कैसे हो सकता है? उसने हैरानी से कहा, ये कैसे हो सकता है? उसने हैरानी से क्या कहा कि ये कैसे हो सकता है? जवाब में चुगलखोर कहने लगा, आप मुझे सिर्फ रोटी कपड़ा दे दें और इसके साथ एक बात की इजाज़त, बस यही मेरी तनख्वाह है। ये बेटे वही बात जो उसकी आदत थी, उसी चीज़ की इजाज़त मांगेगा। तो जवाब में चुगलखोर ने क्या कहा, आप मुझे सिर्फ रोटी कपड़ा दे दें और इसके साथ एक बात की इजाज़त, यही मेरी तनख्वाह है। ठीक है जी, तो ये बेटे बात जो है वो याद रखने की है। शार्ट क्वेश्चन में पूछ ली जाती है कि किसान ने चुगलखोर को किन शराइत पर मुलाजिम रखा, तो ये वो शराइत बयान की जा रही हैं। तो जवाब में चुगलखोर ने क्या कहा, आप मुझे सिर्फ रोटी कपड़ा दे दें और इसके साथ एक बात की इजाज़त, बस यही मेरी तनख्वाह है। तो किसान पूछने लगा, किस बात की इजाज़त? चुगलखोर बोला,
آپ مجھے صرف اتنی اجازت دے دیں کہ میں 6 ماہ کے بعد آپ کی صرف ایک چگلی کھا لیا کروں۔ تو چگلی کھانے کی اس نے اجازت مانگی، مطلب اپنی عادت کو پوری کرنے کی اس نے اجازت مانگی، ٹھیک ہے، لیکن لمٹ رکھ دی کہ 6 ماہ بعد میں چگلی کھاؤں گا آپ کی۔ تو چغل خور بولا آپ مجھے صرف اتنی اجازت دے دیں کہ میں 6 ماہ بعد آپ کی صرف ایک چگلی کھا لیا کروں۔ چغل خور کی یہ بات تو اپنی جگہ بڑی عجیب تھی، لیکن کسان نے اپنے دل میں سوچا مفت کا نوکر مل رہا ہے، خالی روٹی کپڑے میں کیا برا ہے۔ پھر اس نے اپنے آپ کو آمادہ کرنے کے لیے کہا، یعنی کسان نے اپنے آپ کو آمادہ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو راضی کرنے کے لیے کہا کہ 6 ماہ بعد ایک چگلی کھاتا ہے تو کھا لے، میرا کیا جاتا ہے، یہ کسی سے میری چگلی کھا کر میرا کیا بگاڑ لے گا، میرے پاس کون سے راز ہیں جو ظاہر ہو جائیں گے۔ تو یہ سوچ کر کسان نے کیا کہا، مجھے تمہاری شرط منظور ہے، مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے۔ چنانچہ جی معاہدہ دونوں کے اندر طے پا گیا، ٹھیک ہے جی۔ آپ لوگوں نے بیٹا دیکھا کہ معاہدہ کن شرائط پر طے پایا جی، کیا تنخواہ ہے مقرر ہوئی کہ صرف روٹی کپڑا اور 6 ماہ بعد ایک چگلی۔ آگے دیکھیے پھر، چنانچہ چغل خور کسان کے پاس ملازم ہو گیا، وہ کام بھی اس کا کرتا تھا اور اسی کے گھر میں رہتا بھی تھا۔ روزانہ صبح سویرے کسان کے ساتھ کھیتوں میں چلا جاتا، بیلوں کے لیے چارہ کاٹتا، ہل چلاتا، گاہی کرتا اور اس طرح کام میں کسان کا برابر کا ہاتھ بٹاتا، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح کیا کرتا، کسان کا اس طرح کسان کا برابر کا ہاتھ بٹاتا۔ یہ لائنیں بیٹے دوبارہ دیکھیے آخری والی، چنانچہ چغل خور کسان کے پاس ملازم ہو گیا، وہ کام بھی اسی کا کرتا تھا اور اسی کے گھر میں رہتا بھی تھا۔ روزانہ صبح سویرے کسان کے ساتھ کھیتوں میں چلا جاتا، بیلوں کے لیے چارہ کاٹتا، ہل چلاتا، گاہی کرتا اور اس طرح کام میں کسان کا برابر کا ہاتھ بٹاتا تھا۔ دن گزرتے گئے اور کسان کو یہ بات بھی بھول گئی کہ 6 ماہ بعد چغل خور نے ایک چگلی کھانے کی اجازت مانگی تھی اور اس نے، یعنی کسان نے چگلی کھانے کی اجازت دے بھی دی تھی، ٹھیک ہے جی۔ تو چگلی کھانے کی اجازت دے دی تھی۔ کسان اس عرصے میں یہ تمام باتیں بھول گیا کہ اس کے ساتھ کیا کمٹمنٹ ہوئی ہے، ٹھیک ہے، کیا معاہدہ ہوا ہے، خصوصاً چگلی کھانے والی بات۔ تو ادھر کہتے ہیں جی چغل خور کو کسان کے ہاں ملازم ہوئے 6 ماہ بیت چکے تھے، ٹھیک ہے جی، اور اب اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کسی سے کسان کی کوئی چگلی کھائے۔ وہ 6 ماہ سے اب تک اپنی اس عادت پر جبر کیے ہوئے تھا، ٹھیک ہے جی، ضبط کیے ہوئے تھا، مگر اب معاہدے کی مدت ختم ہونے پر اپنے آپ پر قابو پانا اس کے بس میں نہ تھا، ٹھیک ہے جی۔ چنانچہ جب وہ اپنی عادت سے بالکل مجبور ہو گیا تو اس نے سوچا کہ اب چاہے کچھ ہو میں کسان کی چگلی ضرور کھاؤں گا، اور اب تو معاہدے کے مطابق میرا حق بھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ آگے دیکھیے بیٹے، آگے کہتے ہیں جی کہ اور کسان ایک روز، کہتے ہیں جی پھر کیا ہوا جی، ایک روز کسان حسب معمول کے مطابق، دستور کے مطابق ایک روز کسان حسب معمول اپنے کھیتوں میں گیا ہوا تھا اور گھر میں اس کی بیوی اکیلی تھی۔ یہ دیکھ کر چغل خور کسان کی بیوی کے پاس گیا اور بڑا ہمدرد بنتے ہوئے کہنے لگا، اگر تم برا نہ مانو تو میں تم سے ایک بات کہوں۔ کسان کی بیوی بولی، ضرور کہو، اس میں برا ماننے کی کیا بات ہے۔ چغل خور اور بھی زیادہ ہمدردی جتاتے ہوئے بولا، اس میں تمہارا ہی بھلا ہے۔ یہ سن کر کسان کی بیوی کو کچھ شک سا ہو گیا، اس نے دل میں سوچا ہو نہ ہو کوئی خاص بات ضرور ہے، یہی خیال کر کے وہ کہنے لگی، پھر تو ضرور کہو وہ کیا بات ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو باتوں باتوں میں اس کو پختہ بھی کر لیا کہ اس کو میری بات کا یقین آ جائے۔ چغل خور نے اپنے بڑے ہی انداز کے اندر تیر نشانے پر لگانے کی کوشش کی، اور آگے جا کے دیکھیے آپ کے تیر نشانے پر لگتا ہے یا نہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو کیا کہا جا رہا ہے جی، یہ سن کر کسان کی بیوی کو شک سا ہو گیا، اس نے دل میں سوچا ہو نہ ہو کوئی خاص ضروری بات ہے، یہی خیال کر کے کہنے لگی، پھر تو ضرور کہو